आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। लोकसभा चुनाव के दूसरे मरहले के लिए आज शाम चुनाव मुहिम खत्म होने से पहले इंतखाबी मुहिम अपने उरूज पर पहुंच गई है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बेहतर कल की खातिर पायदार और मुस्तहकम बुनियादी ढांचे के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत पर जोर दिया है। दिफाई तहकीक और तरक्की से मुतालिक तंजीम DRDO ने BIS मेयार के गोला बारूद के ख़तरे से बचाव के लिए मुल्क की सबसे हल्की बुलेट प्रूफ जैकेट तैयार की है। ख़राब मौसम की वजह से दिल्ली के इंदिरा गांधी बैनुल अक़वामी हवाई अड्डे पहुंचने वाली 15 प्रवासों को दूसरे शहरों को जाने की हिदायत दी गई। और IPL क्रिकेट टूर्नामेंट में आज शाम दिल्ली में दिल्ली कैपिटल्स का मुकाबला गुजरात टाइटंस से होगा। अब खबरें तफसील से। लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के लिए इंतखाबी मुहिम आज शाम ख़त्म हो जाएगी। सभी सियासी जमातों के आला रहनुमा वोटरों को अपने हक में करने के लिए एक के बाद एक रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। केरला में सभी 20 सीटों, कर्नाटक में 28 में से 14, राजस्थान में 25 में से 13, उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र में 8-8, मध्य प्रदेश में 7, आसाम और बिहार में 5-5, मगरबी बंगाल और छत्तीसगढ़ में 3-3 और त्रिपुरा और जम्मू कश्मीर में 1-1 सीट के लिए जुमे के रोज़ इस मरहले के तहत वोट डाले जाएंगे। आउटर मणिपुर पार्लिमानी हलके की 13 असेंबली सीटों की वोटिंग भी इसी रोज़ होगी। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बेहतर कल की खातिर पायदार और मुस्तहकम बुनियादी ढांचे के लिए सरमायाकारी की ज़रूरत पर जोर दिया है। उन्होंने अपने वीडियो पैगाम के ज़रिए आफात के मुतहम्मिल बुनियादी ढांचे के बारे में छठी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए इस ज़रूरत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने इस तरफ तवज्जो दिलाई कि आफात को अक्सर व बेशतर माली नुकसान के तनाजुर में देखा जाता है, जबकि इसका असल बार मुख्तलिफ तबके, कुंबे और अवाम को बर्दाश्त करना पड़ता है। जनाब मोदी ने कहा कि बुनियादी ढांचे के नए प्रोजेक्टों और आफात के बाद के बुनियादी ढांचे के प्रोजेक्टों में इनकी पायदारी पर तवज्जो दी जानी चाहिए। ये कॉन्फ्रेंस आज नई दिल्ली में शुरू हुई है और कल तक जारी रहेगी। वज़ीर आज़म और BJP के सरकर्दा रहनुमा नरेंद्र मोदी आज मध्य प्रदेश के एक दिन के दौरे पर रहेंगे। सागर और हरदा में अवामी जलसों के बाद वो भोपाल में एक रोड शो करेंगे। इस दौरान लोकसभा इंतखाबात के दूसरे मरहले के तहत 26 अप्रैल को मध्य प्रदेश के 6 लोकसभा हलकों में वोट होगी। इन इलाकों में इंतखाबी मुहिम आज शाम 6 बजे ख़त्म हो जाएगी। वज़ीर आज़म और BJP के आला रहनुमा नरेंद्र मोदी ने कहा है कि कांग्रेस दर्ज फहरिस्त ज़ातों और कबीलों के लिए रिजर्वेशन कम करके मजहबी बुनियाद पर रिजर्वेशन देना चाहती है। उन्होंने ये बात आज छत्तीसगढ़ में सरगुजा लोकसभा हलके में अंबिकापुर शहर में एक जलसे आम से खिताब करते हुए कही। जनाब मोदी ने यह भी कहा कि कांग्रेस दर्ज फहरिस्त ज़ातों, कबायली अफराद और पसमादा तबकों के हुकूक आइन तब्दील करके अपने वोट बैंक को देना चाहती है। उन्होंने कहा कि सिर्फ BJP ही रिजर्वेशन को महफूज कर सकती है। जनाब मोदी ने कहा कि जो लोग भारत को एक खुद कफील और मजबूत मुल्क नहीं देखना चाहते, वो अपोजिशन इत्तेहाद के साथ मुल्क में एक कमज़ोर सरकार चाहते हैं। जनाब मोदी ने कहा कि मरकज़ की BJP सरकार नक्सलिज्म और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई कर रही है, जबकि कांग्रेस तशद्दुद फैलाने वालों की हिमायत करती है। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। दिफाई तहकीक व तरक्की की तंजीम DRDO ने मुल्क में BIS गोला बारूद के सबसे बड़े ख़तरे लेवल 6 से तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने के लिए सबसे हल्के वज़न की बुलेट प्रूफ जैकेट को कामयाबी के साथ तैयार किया है। TBRL चंडीगढ़ में इस बुलेट प्रूफ जैकेट की कामयाब आजमाइश की गई। वज़ारत दिफा ने एक बयान में कहा है कि ये जैकेट नए डिज़ाइन पर मबनी है। इस जैकेट में नए मटेरियल के साथ साथ नए तरीक़ेकार का इस्तेमाल किया गया है। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि इस जैकेट का सामने की तरफ का हार्ड आर्मर पैनल HAP कई मरतबा वार किए जाने की सूरत में हिफाजत फराहम करता है। फ़ौज के सरबराह जनरल मनोज पांडे ने कहा है कि आइंदा के लिए फ़ौज का नज़रिया उसे एक जदीद, चुस्त, टेक्नोलॉजी को इख्तियार करने वाली, खुद कफील और मुस्तकबिल के लिए तैयार फ़ौज में तब्दील करना है। उन्होंने कहा कि तब्दीली का ये अमल 5 पहलुओं पर मबनी होगा, जिनमें फ़ौज की तश्कील नौ और उसका ज़्यादा से ज़्यादा मौसर इस्तेमाल, जदीद कारी और टेक्नोलॉजी को शामिल किया जाना, तरीक़ेकार में सुधार,
انسانی وسائل کا بہتر بندوبست اور معاون خدمات کے ساتھ مربوط کیے جانے کو فروغ دینا شامل ہے۔ جنرل منوج پانڈے آج نئی دلی میں طاقت کے مؤثر استعمال، خود کفالت کے ذریعے افواج کی جدید کاری سے متعلق ایک اجلاس سے خطاب کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ فوج دفاعی ساز و سامان کی تیاری کے شعبے میں خود کفالت کے ذریعے طاقت کے مؤثر استعمال کی صلاحیتوں کو سمت عطا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک کی مجموعی ترقی اسی وقت ممکن ہے کہ جب اس کی جامع قومی طاقت میں نمایاں اور مسلسل بہتری ہوتی رہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ بھارت اس بات پر مکمل یقین رکھتا ہے کہ ایک مستحکم اور متحد جنوب مشرقی ایشیائی ملکوں کی تنظیم آسیان بھارت بحر الکاہل خطے کے ابھرتے ہوئے علاقائی ڈھانچے میں ایک تعمیری رول ادا کر سکتی ہے۔ مستقبل سے متعلق پہلے آسیان فورم سے ورچوئل طور پر خطاب کرتے ہوئے ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا کہ بھارت بحر الکاہل سمندری پہل اور بھارت بحر الکاہل سے متعلق آسیان نقطۂ نظر کے درمیان تال میل جامع سیکیورٹی سے متعلق چیلنجوں کو حل کرنے کے لیے باہمی اشتراک و تعاون کا ایک مضبوط ڈھانچہ فراہم کرتا ہے۔ ایک فیصلہ کن اقدام کے تحت قومی جانچ ایجنسی نے 2022 میں اٹاری سرحد سے منشیات اسمگلنگ معاملے میں کلیدی ملزم کو گرفتار کیا ہے۔ NIA نے اتر پردیش کے شاملی کے رہنے والے کلیدی ملزم تحسین عرف موٹا کی گرفتاری کی تصدیق کی ہے۔ NIA نے کہا ہے کہ کسٹمز افسران نے اپریل 2022 میں تقریباً 103 کلو گرام ہیروئن ضبط کیا تھا، جس کی مالیت تقریباً 700 کروڑ روپے تھی۔ اسے اٹاری امرتسر کے راستے افغانستان سے بھارت لایا گیا تھا۔ قومی راجدھانی میں موسم کے ناموافق حالات کے سبب اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے سے 15 پروازوں کو دوسرے شہروں میں جانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ ان پروازوں میں سے 9 پروازوں کو جے پور اور 2 کو امرتسر اور لکھنؤ، جبکہ ایک پرواز کو ممبئی اور چنڈی گڑھ بھیجا گیا ہے۔ کل شام دلی کے بہت سے حصوں میں بارش ہونے سے قومی راجدھانی میں موسم میں اچانک تبدیلی ہوئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق دلی میں زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت میں کمی آئی ہے اور یہ 36.8 ڈگری سیلسیس ہو گیا ہے، جو معمول سے تھوڑا کم ہے۔ بارش کے ساتھ ساتھ تیز ہوائیں بھی چلیں۔ شمال مشرقی بھارت میں اس مہینے کی 29 تاریخ تک دور دور تک اور کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ ہلکی سے اوسط بارش اور برف باری کا امکان ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات نے ذیلی ہمالیائی مغربی بنگال، اڈیشہ اور سکم میں اگلے 2 سے 3 روز کے درمیان بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ مدھیہ پردیش، مہاراشٹر، مراٹھواڑہ اور جنوبی بھارت کے مختلف حصوں میں اگلے 3 سے 4 روز کے دوران بارش، گرج چمک اور بجلی کا بھی امکان ہے۔ IMD نے مغربی بنگال، اڈیشہ، کرناٹک، رائلسیما، سکم، تمل ناڈو، جھارکھنڈ، بہار، تلنگانہ، مشرقی اتر پردیش، آندھرا پردیش اور ینم کے کچھ حصوں میں اگلے 5 روز کے دوران شدید گرمی رہنے کی پیشگوئی کی ہے۔ اس دوران کل ہلکی بارش اور تیز ہواؤں کے ساتھ دلی کے مختلف حصوں میں موسم خوشگوار ہو گیا۔ IPL کرکٹ میں آج دلی کے ارون جیٹلی اسٹیڈیم میں شام 7:30 بجے دلی کیپٹلز کا مقابلہ گجرات ٹائٹنز سے ہوگا۔ کل رات چنئی کے ایم اے چدمبرم اسٹیڈیم میں لکھنؤ سپر جائنٹس نے چنئی سپر کنگز کو 6 وکٹ سے ہرا دیا۔ لکھنؤ نے جیت کے 211 رن کے نشانے کو 19 اوورز اور 3 گیندوں میں 4 وکٹ کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ تیر اندازی عالمی کپ 2024 کل چین کے شہر شنگھائی میں شروع ہو گیا ہے۔ سب سے زیادہ اسکور کرنے والی 3 کھلاڑی وینم، سوامی اور پرنیت پر مشتمل بھارتی ٹیم نے 2118 کے مجموعی اسکور کے ساتھ کوالیفیکیشن راؤنڈ میں سب سے بہتر کارکردگی کا مظاہرہ کیا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ لوک سبھا چناؤ کے دوسرے مرحلے کے لیے آج شام چناؤ مہم ختم ہونے سے پہلے انتخابی مہم اپنے عروج پر پہنچ گئی ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بہتر کل کی خاطر پائیدار اور مستحکم بنیادی ڈھانچے کے لیے سرمایہ کاری کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ دفاعی تحقیق اور ترقی سے متعلق تنظیم DRDO نے BIS معیار کے گولہ بارود کے خطرے سے بچاؤ کے لیے ملک کی سب سے ہلکی بلٹ پروف جیکٹ تیار کی ہے۔ خراب موسم کی وجہ سے دلی کے اندرا گاندھی بین الاقوامی ہوائی اڈے پہنچنے والی 15 پروازوں کو دوسرے شہروں کو جانے کی ہدایت دی گئی ہے۔ اور IPL کرکٹ ٹورنامنٹ میں آج شام دلی میں ڈیلی کیپٹلز کا مقابلہ گجرات ٹائٹنز سے ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔